बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। यहां तो तहरीक इंसाफ नहीं संभाली जा रही और तहरीक इंसाफ के ऊपर रोज नई चीजें लगाई जाती हैं। कभी उनको रियासत मुखालिफ कहा जाता है, कभी पता नहीं कौन सी लॉबी से जोड़ा जाता है। लेकिन आज जो पेशावर के अंदर हुआ है, जो मौलाना फजलुर रहमान ने तकरीर की है, जिस तरह से उन्होंने मुखातिब किया है, वो तो बात बहुत आगे चली गई है। और आज तो मौलाना साहब तहरीक इंसाफ से भी 2 कदम आगे चले गए हैं। अभी कल की बात है, मौलाना साहब जो हैं इस आईनी तरमीम के हवाले से हमने ये देखा कि वो हुकूमत को सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन आज उनका अंदाज, उनका बहुत कुछ जो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ था। इस हवाले से क्या उन्होंने कहा, मैं आपको वो बताना चाहता हूं। आज उन्होंने बाकायदा मुखातिब किया और मुखातिब करने के हवाले से जो उनका अंदाज था, वो आमतौर पे मौलाना साहब ऐसे बोलते नहीं हैं, लेकिन आज उन्होंने बोला। उन्होंने कुछ इस तरह से मुखातिब किया और कहा कि वर्दी वालों, एजेंसियों वालों, हमें धमकियां मत भेजो। धमकियों से हम डरते नहीं बल्कि बिगड़ते हैं। फिर उन्होंने कहा कि शराफत से रहोगे तो शराफत से रहेंगे, बदमाशी करोगे तो हमसे बड़ा बदमाश कोई नहीं है। यानी अंदाजा करें कि ये कौमी सतह के फजलुर रहमान साहब ये कह रहे हैं कि बदमाशी करोगे तो फिर हमसे बड़ा कोई बदमाश नहीं है। आगे उन्होंने ये मजीद कहा कि हमने भी आने का फैसला नहीं किया। फिर उन्होंने अपने कारकुनों की तरफ इशारा किया और कहा कि हमने इन जयालों को संभाल के रखा हुआ है, लेकिन अगर हमने आने का फैसला किया तो तुम्हारी गोलियां खत्म हो जाएंगी, हमारे सीने खत्म नहीं होंगे, धमकियां मत भेजा करो। अब मौजूदा सिनेरियो के अंदर गोली का जिक्र और ये सारी बातें जो हैं वो आपके सामने हैं। तो अब पेशावर ये एक जलसा था और कारकुनों की एक बहुत बड़ी तादाद थी। और फिर उन्होंने ये कहा कि देखिए, जो दीनी मदारस के हवाले से और बाकी सब तो उन्होंने कहा कि, और फिर उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान है वो हुक्मरानों का नहीं, हम सब का है। और फिर कहा कि एक जनरल की जेब में जो शनाख्ती कार्ड मौजूद है, उसी शनाख्ती कार्ड की बुनियाद पर हम भी पाकिस्तानी हैं। और कहा कि इस वक्त मुल्क में अवाम की हुकूमत नहीं, एस्टैब्लिशमेंट की हुकूमत है। और मौलाना फजलुर रहमान ने बात यहां तक नहीं रखी और उन्होंने कहा कि देखिए, मुल्क बनाने में एस्टैब्लिशमेंट का किरदार नहीं था, आप पाकिस्तान बनाने के नजरिए से पीछे हट गए हैं। हम मौजूद हैं, तुमने मुल्क को खराब किया। और उनका के बचूंगड़ो, आप शागिर्द हो, पगड़ियां हमने पहनाई हैं। और यहां तक बात रुकती तो ठीक था, लेकिन मौलाना साहब बिल्कुल भी वो इस हवाले से आज दिखाई नहीं दे रहे थे। और जो दीनी मदारिस का बिल है, चूंकि सदर साहब ने उसके ऊपर दस्तखत करने से इनकार किया है, तो उन्होंने कहा कि जो दीनी मदारिस के बिल पर ऐवान सदर की तरफ से दस्तखत ना होना हुकूमत की बदनीयती है, धोखा दिया हमें। और साथ उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया कि फ्रॉड किया गया है। फिर मौलाना साहब ने कहा कि मीडिया के हवाले से, और कहा कि दीनी मदारिस के हवाले से मीडिया को गलत इस्तेमाल न करो, एंकर्स को गलत मालूमात दी गई। हम 2 हफ्ते का वक्त देते हैं, सीधे होते हो जाओ, अकल पर समझ नहीं आई तो डंडे पर समझाएंगे। अब मौलाना साहब ने जो मीडिया के हवाले से गुफ्तगू की है और कहा कि तुम लोगों को क्यों धोखा दे रहे हो, झूठ क्यों बोलते हो, कौम को गुमराह क्यों कर रहे हो। हम इस तमाम सूरत हाल को समझते हैं, कभी आओ हमारे सामने बैठो, फिर पता चल जाएगा कि तुम क्या हो। अब मौलाना साहब ने एक और जो बात की वो इससे भी जरा ज्यादा खतरनाक थी। उन्होंने कहा कि उलमा को लड़ाने की साजिशें करते हो, कहते हो हमारे 18,000 मदरसे हैं। अब वो ये किसी और को जवाब दे रहे थे, 22 लाख तलबा हमारे पास पढ़ रहे हैं। चूंकि मौलाना साहब ने जब ये बात की तो कल टीवी के ऊपर बहुत सारे
سرکاری علماء کو لانچ کیا گیا، جو میں نے آپ کو ان کا ذکر بھی کیا تھا، اور پھر اور بھی بیانات ہوئے. تو مولانا صاحب نے کہا کدھر ہیں وہ 18,000 مدرسے اور 22 لاکھ طلبہ؟ ان کا ہم بھی مدرسوں والے ہیں، ہمیں تو کوئی مدرسہ نظر نہیں آ رہا آپ کا. پھر انہوں نے جنرل مشرف کا ذکر کیا اور کہا کہ مدرسہ بورڈ تو جنرل مشرف نے بھی بنایا تھا، تو تم بھی اسی کا تسلسل ہو، نہ تم مدرسہ ہو نہ تم تنظیم ہو. پھر مولانا صاحب نے اور غصے کا اظہار کیا اور ایک ایسا جملہ یا لفظ لکھا، بولا تو شاید عام طور پہ وہ استعمال نہ کرتے. انہوں نے کہا کسی کوٹھے کے اوپر آپ نے مدرسہ لکھ دیا ہو تو کیا ہم اس کو بھی مدرسہ مان لیں؟ ایسا نہیں چلے گا. اب یہ جو آج مولانا کی تقریر ہے اس کے اوپر بہت سارے لوگ اعتراض کریں گے کہ وہ حکومت کے ساتھ بھی ہیں، سپورٹ بھی کرتے ہیں، اور اس کے باوجود یہ تقریر. میرے خیال سے اس وقت پاکستان کے اندر ہر گزرتے دن کے ساتھ آپ دیکھ لیجئے، کل تک صرف تحریک انصاف تھی اور آج مولانا بھی وہی لب و لہجہ استعمال کر رہے ہیں، محمود خان اچکزئی وہی لب و لہجہ استعمال کر رہے ہیں. اب ہر گزرتے دن کے ساتھ کس کس کو چپ کرایا جائے گا، کس کس کو کے ساتھ یہ کیا جائے گا، یہ سمجھنے کی بات ہے. میرے خیال سے اب بھی ایک وقت ہے ایک قدم پیچھے ہٹا جائے، پاکستان کے لیے کوئی راستہ نکالا جائے. آپس میں بیٹھ کے ہم دنیا میں تماشا نہیں بننا چاہتے، وہ کہ ہم بنے ہوئے ہیں. دنیا کہاں پہ جا رہی ہے اور ہماری ریلیونس کیا ہے ہم سب کے سامنے ہے. پاکستان یہ ڈیزرو نہیں کرتا. ہم ناکام قوم نہیں ہیں، ہم ناکام نہیں ہیں، ہمارا ماضی گواہ ہے. ہم ناممکنات کو ممکنات بنانے کا ہنر بھی جانتے ہیں اور ہم نے ماضی میں کر کے بھی دکھایا انہی وسائل کے ساتھ. تو آپ سب سے گزارش ہے اور دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان پہ رحم بھی کرے اور ہمیں عقل استعمال کرنے کا موقع دے. بطور قوم ہم نے آگے بڑھنا ہے. اب ایک اور خبر جو میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتا بھی دی تھی، انور مقصود صاحب کے حوالے سے سوشل میڈیا پہ چل رہا تھا اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ خبر درست نہیں ہے. اور پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کراچی میں آج ایک فیسٹیول ہے اور انور مقصود صاحب کا وہاں پہ آج ایک سیشن بھی ہے. تو وہ آرٹس کونسل کے زیر اہتمام اس ایونٹ کے اندر انور مقصود صاحب پہنچے بھی اور انہوں نے بتایا بھی کہ ان کے گھر پہ، ان کے رشتہ داروں کے گھر پہ دنیا بھر سے کالز میسیجز آ رہے ہیں کہ انور مقصود کو اٹھا لیا گیا ہے. تو ظاہر ہے جب وہ وہاں پہ موجود تھے تو اٹھانے کے حوالے سے تو پھر اس بات کی تردید ہوگی. لیکن جو ان کا نیوی سے متعلق ایک بیان ہے اس کے اوپر انہوں نے معذرت کی ہے اور کہا ہے کہ میرے بیان سے اگر دکھ پہنچا ہے تو میں معذرت کرتا ہوں اور میں مذاق اڑانے کا سوچ بھی نہیں سکتا. تو اس طرح سے میرے خیال سے یہ معاملہ اب اس کو یوں کہہ لیجئے کہ اپنے اختتام کو پہنچ گیا. تو اب تک کی اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.